बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर सोहेल और आप देख रहे हैं हेल्थी लाइव डॉक्टर सोहेल। प्यारे व्यूअर्स, आज फिर एक नई मालूमाती वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज का टॉपिक हमारा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आजकल देखा जाए, पहले ये होता था कि ओल्ड एज में, पुरानी उम्र में उम्र दराज हो जाती थी, उनको होता था ये प्रॉब्लम। फिर उसके बाद मिडिल एज में, आजकल तो यंग एज में भी, ठीक है, 18-20 साल के लड़के हैं, ठीक है। ये स्पेशल वीडियो बनाई जा रही है मेल पर्सनस के लिए, ठीक है, गिफ्ट फॉर मेल पर्सनस। मर्दाना लिहाज से ये वीडियो बनाई जाती है, मर्द हजरात के लिए खास तोहफा है, ठीक है। ये प्रॉब्लम आजकल बहुत ज्यादा होती जा रही, लाखों करोड़ों लोगों में ये है, ठीक है ना। इसके इलाज की ज्यादातर लोगों को आगाही नहीं है। कुछ लोग जो है ना, इस्लामिक माशरे में रहने की वजह से, शर्म और हया की वजह से किसी को बता नहीं पाते। कुछ लोग वैसे ही खौफ और डर बैठा होता है कि लोग फिर तरह तरह की बातें उनके मुतालिक बनाएंगे, ठीक है, उनका मजाक उड़ाएंगे, उसकी वजह से बता नहीं पाते। इसको हम प्री मेच्योर एजुकुलेशन कहते हैं, ठीक है, सूरत इंजाल कहते हैं, या इसके अलावा इरेक्टाइल डिसफंक्शन। तो ये प्रॉब्लम दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, ठीक है। अब इलाज की आगाही ना होने की वजह से, या खौफ और डर की वजह से, या शर्म और हया की वजह से जो है ना, ये प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा हो गई है कि एक मर्द शादी करता है तो फिर वो क्या होता है, पहली दफ़ा जब अपनी वाइफ से मिलाप करता है, ठीक है ना, या ताल्लुकात अस्तवार करता है, तो फिर क्या होता है, विद इन सेकेंड्स, फ्यू सेकेंड्स, कुछ ही सेकेंड्स में, ठीक है, वो डिस्चार्ज हो जाता है, वो फारिग हो जाता है, ठीक है। इनकम्प्लीट जो होती है एजैकुलेशन होती है, ठीक है, प्री मेच्योर एजैकुलेशन जिसे कहते हैं, ठीक है ना। फरागत जल्दी हो जाती है, ना वो खुद मुतमईन होता है, ना अपनी वाइफ को मुतमईन कर पाता है, ठीक है। तो हर दफ़ा इसी तरह प्रॉब्लम होने की वजह से उसके दिल में खौफ बैठ जाता है, फिर वो सारी ज़िंदगी के लिए इस मर्ज़ में मुब्तला हो जाता है, ज़हनी कैफियत हो जाती है उसे, ठीक है, एंजाइटी डिप्रेशन की तरफ चला जाता है, ठीक है। ना अपनी वाइफ को मुतमईन कर पाता है, ना वो खुद मुतमईन होता है, जिसकी वजह से जब भी उसके दिल में ख्याल आता है, ठीक है, सेक्सुअल, तो फिर वो इसी डर की वजह से करीब नहीं हो पाता कि मुझे फिर से सिरत इंजाल हो जाएगा। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता वहमी कैफियत में जाने की वजह से साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब, ज़हनी तनाव में आ जाता है, ठीक है। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है, उज़ुन तनासिल में जो होती है, करंट जो होती है, इंतशार आता है, ठीक है, वो आहिस्ता-आहिस्ता कम होना शुरू हो जाता है, कम महसूस होता है, जो सख्ती आती है, ठीक है, वो आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म होनी शुरू हो जाती है, फिर जो टाइमिंग होती है बिल्कुल ना होने के बराबर होती है। एक बात ये भी है कि इसका इलाज लोग कतराते हैं, लेकिन इसका इलाज पॉसिबल है, मुमकिन है इसका इलाज, और कंप्लीटली सही तरीके से विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट कह सकते हैं, विदाउट स्टेरॉइड्स कह सकते हैं, ठीक है। तो इस वजह से बहुत सारे लोग, कुछ लोग होते हैं जो, ठीक है, हाथ की वजह से, अपने आप को गलत महफिल में उठने बैठने की वजह से, गलत ताल्लुकात उस्तवार करने की वजह से, ठीक है ना, अपने आप को कमज़ोर कर लेते हैं। कुछ लोग जो होते हैं, और उसके अलावा होते हैं जिनकी डाइट प्रॉब्लम होती है, ठीक है, खुराक अच्छे सिरे से नहीं होती, ज़हनी टेंशन और वर्क और लोड की वजह से प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ लोग जो है ना, शराब नोशी की वजह से, कुछ लोग आइस की वजह से, चर्स अफीम की वजह से उनको ये प्रॉब्लम हो जाती है। कुछ लोग जो है ना, मल्टीपल बीमारियों की वजह से, जनरल बीमारियां भी हो सकती हैं, उनको भी हो सकता है। ज़रूरी नहीं कि इंसान गलत ही उठक बैठक करेगा तो उसकी वजह से ये होगी, ठीक है। तो इसका इलाज पॉसिबल है। आपने अपने आप, अब अपने दिल के अंदर से, अपने जहन से इस डर को निकालना है, और बगैर किसी हेजिटेशन के, बिला झिझक आप किसी अच्छे डॉक्टर से आप बात करें, शर्म हया और डर और खौफ को जहन से निकालें, तो आपको सारी ज़िंदगी पछतावे, एंजाइटी, टेंशन, इज़्तिराब को छोड़ें, और बल्कि अपनी ज़िंदगी तबाह करने की तरफ ना जाएँ। ना खुद आप मुतमईन रहेंगे, ना वाइफ मुतमईन रहेगी, और बल्कि आप, चिड़चिड़ापन आप में आ जाएगा, रिलेशंस आपके इंटरनल, एक्सटर्नल दोनों ख़राब हो जाएँगे, ज़िंदगी आपकी तबाह हो जाएगी। हमने बहुत सारे लोगों को देखा है कि उनकी पर्सनल लाइफ जो होती है वो ख़त्म हो जाती है, क्योंकि वाइफ और उनके दरमियान में ये प्रॉब्लम्स इतनी बढ़ जाती है कि फिर उनका डाइवोर्स हो जाता है। तो आप ज़िंदगी के सफ़र को शुरू आपने किया तो ख़त्म इस बेस पे ना करें, बल्कि अच्छे से डॉक्टर से रुजू करें, ठीक है, और अपना अच्छा सा इलाज करवाएं। नॉर्मली तो पहले अच्छी बात ये है कि आप जो है ना, कम से कम 6 से 8 घंटे नींद पूरी करें अपनी। कोशिश करें सुबह शाम वॉक करें, ठीक है। पानी 6 से 8 घंटे इस्तेमाल करें। अपनी डाइट पे फोकस करें, अगर आप वो अफोर्ड कर सकते हैं, ठीक है, फ्रूट्स, ड्राई फ्रूट्स, ठीक है, वो लें।
ملک شیکس بنا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، دودھ ہو، دودھ ملک شیک جوس آپ بنا کے پی سکتے ہیں، اچھی بات ہے، ٹھیک ہے۔ تربوزوں کا موسم ہے، ٹھیک ہے نا، سرخ تربوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا استعمال کریں، ویاگرا کا کام نیچرل کرتی ہیں، اس سے ہٹ کر اگر چکندر اویلیبل ہے اس کا کر سکتے ہیں، انار اویلیبل ہے آپ اس کا جوس نکال کے پی سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں، پھر ڈرائی فروٹس ہو گئے، ٹھیک ہے، اس میں جو بھی آپ یوز کرنا چاہتے ہیں، پستہ، بادام، کاجو، کشمش ہوگی، انجیر ہو گیا، ٹھیک ہے نا، مونگ پھلی ہو گئی، اخروٹ ہو گیا، مطلب تقریباً ہر قسم کی ڈرائی فروٹ جو آپ کی افورڈیبلٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، افورڈ کر سکتے ہیں آپ، اس کا استعمال ضرور کریں، تو آپ ان چیزوں پہ کافی حد تک قابو پا سکتے ہیں۔ باقی سیلیڈز ہو گئے، سبزیاں ہو گئی، ٹھیک ہے نا، ویجیٹیبل جتنی بھی آپ اس کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ ذہنی ٹینشن سے، سٹریس کو اپنے آپ کو کوشش کریں دور رکھیں، ہفتے بعد ہو، 2 ہفتے بعد ہو، مہینے میں ایک آدھ دفعہ، ایک آدھ دن کے لیے آپ کسی فضا مقام پہ جا کر جو ہے نا ذہنی ریلیکسیشن کے لیے آپ جو ہے نا وہاں جایا کریں، اپنے آپ کو ذہنی ریلیکسیشن دیں، ٹھیک ہے، انزائٹی ڈپریشن سے نکلے تو انشاءاللہ بہت بہتری ہوگی۔ اب آتے ہیں علاج کی طرف۔ علاج کے لیے میں آپ کو 2 میڈیسن بتاؤں گا، ٹھیک ہے۔ ایک گریفائٹس ہے، ٹھیک ہے، 1 ml میں آپ 1 ml پوٹینسی میں لینے آپ نے گریفائٹس کسی بھی اچھی کمپنی کا لے سکتے ہیں، اگر پاکستان میں ہے تو پاکستانی مسعود اچھی کمپنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے نا بی ایم میں مل سکتی ہے آپ کو، اس کے علاوہ شوابے میں آپ لینا چاہے، جرمنی والے لینا چاہیے، اس کے علاوہ جو ہے نا کینٹ پاکستانی میں مل سکتی ہے آپ کو۔ اچھی بات یہ ہے کہ ڈاکٹر مسعود ٹاپ کلاس پاکستانی ہے، کمپنی ہے، ٹھیک ہے، آپ اس کا لیں، یا جرمنی ولمبا شوابی یا ڈاکٹر ریکوک، میں آپ کو اسکرین پہ لکھوا بھی دوں گا گریفائٹس کا نام بھی، اور ساتھ 2-3 کمپنیاں جو اچھی ہیں آپ، اس کے علاوہ آپ کو کسی بھی اچھی کمپنی کا مل سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں۔ گریفائٹس آپ نے لینا ہے، ٹھیک ہے، 1 ml پوٹینسی میں، سامنے آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، آپ نے 5 ڈراپس، 5 قطرے آدھا گلاس پانی میں آپ نے کیا کرنا ہے، گریفائٹس لینا ہے تو 5 قطرے آپ نے آدھے گلاس پانی میں ڈال کے، اگر آج آپ لیتے ہیں، بھلے کھانے سے پہلے لیں، کھانے کے بعد آدھے گھنٹے بعد آپ لے لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو آپ نے آج لینا ہے تو پھر 3 دن بعد، مطلب ہفتے میں صرف آپ نے 2 دفعہ اس کا استعمال کرنا ہے، اور 1 مہینے تک اس کا استعمال کریں، صرف 5 قطرے لینے ہیں آپ نے ہفتے میں 2 دفعہ، ٹھیک ہے، کھانا کھانے کے آدھے گھنٹے بعد، اور 1 مہینے تک آپ اس کا استعمال کریں۔ پھر دوسری میڈیسن ہے R41، ڈاکٹر ریکوک جرمنی والوں کی R41 تھوڑی سی ایکسپینسو ہے، لیکن یہ ہے کہ بہت کمال کی میڈیسن ہے، تو آپ نے اس کے 15-15 گھونٹ لینے ہیں، صبح، دوپہر، شام، نیم گرم پانی ہو تو اچھی بات ہے، آدھا کپ نیم گرم پانی میں 15 ڈراپس آپ ڈالتے ہیں، صبح، دوپہر، شام۔ اس کو آپ ڈائریکٹ ٹنگ پہ ڈال کے بھی لے سکتے ہیں، لیکن پھر کچھ ٹیسٹ اس کا مسئلہ ہوتا ہے زبان پہ، یا منہ میں آپ کے ذائقہ خراب ہوتے ہیں، تو آپ نے یہ کرنا ہے جو ہے نا، اس کو آدھے کپ گنگنے پانی میں، نیم گرم پانی میں، ٹھیک ہے نا، آپ نے استعمال کرنا ہے صبح، دوپہر، شام، ناشتے سے آدھا گھنٹہ پہلے، اگر نہیں کر سکتے نہار منہ تو پھر آدھا گھنٹے بعد آپ، یا 1 گھنٹے بعد آپ استعمال کریں، صبح، دوپہر، شام۔ اس کو ذرا کنٹینیو کرنا، 1 مہینے، 2 مہینے، 3 مہینے آپ لے سکتے ہیں، لیکن چند ہی دنوں میں انشاءاللہ آپ کو اس کا زبردست اثر، میجیکل افیکٹ آپ کو ملے گا، اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے مہربانی کرنی ہے، اگر کسی کو ہارٹ والو کے مسئلہ ہے، ٹھیک ہے، بندش کا مسئلہ ہے، بی پی آپ کا بہت زیادہ ہائی ہوتا ہے، تو آپ کوشش کریں کسی اچھے ہومیوپیتھک فزیشین سے آپ مشورہ کر کے لیں، ادروائز نارملی آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جن کو جگر کا بہت زیادہ مسئلہ ہے، یا گردے آپ کے خراب ہو گئے ہیں، دل کا مسئلہ ہے، ہائی بلڈ پریشر ہے، والوں کا مسئلہ ہے، تو وہ آپ بالکل کوشش کریں ڈاکٹر سے کنسلٹ کے، باقی ادروائز آپ نارملی سب استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس سے انشاءاللہ پرماننٹلی آپ کو مردانہ لحاظ سے ساری پرابلمز آپ کی حل ہو جائیں گی، اور دعا میں یاد رکھیں گے انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کو میری معلوماتی ویڈیو پسند آئی گی، اگر آپ کو میری معلوماتی ویڈیو پسند آتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، کمنٹس کریں، اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کریں، اپنے ڈھیر سارے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔